अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। आज हम आपके लिए हजरत बीबी फातिमा के दुपट्टे का एक वाक़या लेकर आए हैं। हजरत बीबी फातिमा के दुपट्टे का एक बार का वाक़या है। मस्जिद में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। वहाँ मौजूद 350 सहाबी थे। इतने में ही वहाँ पर एक शख्स आया जो कि कबीला बनू सलीम से आया था। वह शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, सरकारे दो आलम, मेरे पूरे कबीले में से एक ऐसा शख्स हूँ जो अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल किया। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी फरमाने लगे, ऐ शख्स बताओ तुम्हें क्या मदद चाहिए। वह शख्स कहने लगा, जैसे आपको मेरी हालत दिख रही है वैसे मेरी हालत पूरे घर की है। मिल गया तो खा लिया, वरना अल्लाह का शुक्र अदा कर लिया। वह शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं बहुत ही गरीब इंसान हूँ, हो सके तो मेरी थोड़ी मदद कर दे। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए। फरमाने लगे, यहाँ कोई है जो मेरे उस गुलाम को सवारी दे सके। उनमें से एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरी सवारी बाहर खड़ी है, वह सवारी मैं इस शख्स को देता हूँ। और इसके बाद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, यहाँ कोई ऐसा है जो इसको कपड़ा दे सके। यह सुनकर हजरत उस्मान खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसको कपड़े मैं देता हूँ। यह सुनकर वह शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, ये सवारी और कपड़ा तो ठीक है, लेकिन मुझे भूख बहुत ज्यादा लग रही है, हो सके तो मुझे खाना खिला दीजिए। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ऐ साहबाओ, यहाँ कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला दे। जो इस शख्स को 2 रोटी खिलाएगा उस शख्स की जन्नत की जमानत मैं देता हूँ। निहायत ही सस्ता सौदा था। ये सुनकर तमाम सहाबियों के सर झुक गए, उनकी आंखों से आंसू शुरू हो गए। किसी ने कोई भी जवाब नहीं दिया। तो हमारे प्यारे नबी ने दूसरी बार फिर फरमाया, यहाँ कोई है जो शख्स को 2 रोटी खिला सके। दूसरी बार भी किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। जब तीसरी बार नबी ने फरमाया तो उन लोगों में से हजरत सलमान फारसी खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, ये तमाम सहाबी आपके लिए जानिसार करते हैं। अगर आप कहें तो ये लोग हंसते हंसते अपना सर कटा देंगे। फिर ये कैसे हो सकता है कि आपके नाम पर ये 2 रोटी ना दे सके। ऐ मेरे प्यारे नबी, यहाँ पर जितने लोग भी बैठे हुए हैं, किसी के घर में 3 दिन का फाका है और किसी के घर में 4 दिन का फाका है। किसी के घर में 1 रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को खिला सके। ये सुनकर हमारे प्यारे नबी फरमाने लगे, ये सुलेमान तो क्या, ये शख्स मेरी चौखट से भूखा न जाएगा। ये सुनकर हजरत सलमान फारसी फरमाने लगे कि या रसूल अल्लाह, इसको रोटी खिलाने की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। तो नबी फरमाने लगे, लेकिन तुम इसको रोटी कहाँ से खिलाओगे। यह सुनकर सलमान फारसी फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसे मैं रोटी खिलाकर ही लेकर आऊंगा। ये कहकर हजरत सलमान फारसी दरवाजे के पास उस शख्स को लेकर पहुँचे जहाँ से आज तक कोई भूखा नहीं गया था, जिस दरवाजे पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी अदब के साथ आते थे। ये दरवाजा और किसी का नहीं था, बल्कि हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह अन्हा साफा हजरत सलमान फारसी उस शख्स को अपने साथ जाकर वे दरवाजा खटखटाते हैं और आवाज लगाते हैं। अंदर से आवाज आती है, कौन है हजरत। हजरत सलमान फारसी फरमाते हैं, ए बेटी, मैं हूँ सलमान फारसी। हजरत सलमान फारसी फरमाने लगे, ए बेटी, एक शख्स प्यारे नबी सरकारे दो आलम की दरगाह में आया है और भूखा है। वहाँ पर सहाबाओं के घर में किसी को भी 1 रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को खिला सके। मैं इसको आपके दरवाजे पर लेकर आया हूँ। ए बेटी, इसको 2 रोटी दे दो। बस इतना ही सुनना था कि हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह अन्हा की आंखों से आंसू जारी हो गए। बीबी फातिमा फरमाने लगी, ए चचा, इस शख्स से थोड़ा साइड से होकर मेरी बात सुन ले। हजरत सलमान फारसी उस शख्स से थोड़ा दूर होकर बीबी फातिमा की बात सुनते हैं। बीबी फातिमा फरमाती हैं, ए चचा, आज 3 दिन हो गए हैं, मेरे दोनों शहजादों ने 1 लुक़मा भी नहीं खाया। मेरे घर में खाने की कोई भी चीज़ मौजूद नहीं है जो मैं आपको दे सकूं। आप इस शख्स को किसी भी बहाने से वापस ले जाए। यह सुनकर हजरत सलमान फारसी की आंखों में आंसू आ गए और फरमाने लगे, ए बेटी, मैं इस शख्स को आपके दरवाजे पर बड़ी हसरतों से लाया हूँ। अगर इस शख्स को मैं भूखा ले गया। ये बात सुनकर हजरत बीबी फातिमा फरमाती हैं, ए चचा, थोड़ा ठहरो, मैं अभी आती हूँ।
بی بی فاطمہ اندر جاتی ہے اور اپنے سر کی چادر لے کر حضرت سلمان فارسی کو دے دیتی ہے اور فرماتی ہے اس چادر کو اپنے دامن میں چھپا لو اور سامنے سمون یہودی بیٹھا ہے اسے جا کر بیچ دو اور اس سے کچھ اناج لے کر اس شخص کو روٹی کھلا دو۔ حضرت سلمان فارسی اس چادر کو دیکھنے لگے۔ حضرت بی بی فاطمہ فرماتی ہے اس چادر کو عام چادروں کی طرح نہ سمجھیے گا، یہ چادر میری رخصتی کے وقت میرے ابو حضور نے میرے سر پر رکھی تھی اور فرمایا تھا اے بیٹی فاطمہ آج میں تیرے سر پر یہ چادر رکھ رہا ہوں، کل قیامت کے دن عورتوں کی سرداری کی چادر میں تیرے سر پر رکھ لوں گا۔ حضرت سلمان فارسی اس چادر کو لے کر سمون یہودی کے دروازے پر پہنچے اور اندر سے وہ یہودی باہر آیا۔ حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے اس سمون آج تک تم نے گیہوں کے بدلے آٹا دیا ہوگا، لیکن آج میں ایسی برکت والی چادر لے کر آیا ہوں، آج میں نبی کی بیٹی کی چادر لے کر آیا ہوں، یہ چادر تم رکھ لو اور اس کے بدلے اناج دے دو جس سے ان کے گھر میں آنے والے مہمان کا پیٹ بھر سکے۔ سمون یہودی نے جیسے ہی یہ سنا اس نے اپنے ہاتھوں میں ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگا۔ اناج تولتے تولتے اس یہودی نے کہا جو سلمان مجھے یہ تو بتا دو یہ چادر تم کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے کہ نبی کی پیاری بیٹی کے گھر میں ایک مہمان آیا ہے جو کہ بھوکا ہے اور ان کے گھر میں کچھ کھانے کے لیے نہیں ہے، وہ مہمان ان کے گھر سے بھوکا نہ جائے، اس لیے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے اپنے سر کی چادر دی ہے، اس کو بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرنا ہے۔ یہ بات سن کر اس یہودی کے ہاتھ سے ترازو چھوٹ گیا اور اس نے وہ چادر اٹھائی اور اپنے ماتھے پر لگائی اور کہنے لگے اے حضرت سلمان تھوڑا ٹھہرو میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اپنے گھر جاتا ہے اور اپنے گھر سے ایک کتاب لے کر آتا ہے، اس کتاب کو کھولتا ہے اور کہتا ہے آپ کا خدا بھی سچا ہے اور آپ کا رسول بھی سچا ہے کہ آپ کے رسول کی بیٹی بھی سچی ہے اور آپ کے رسول کے گھر والے بھی سچے ہیں۔ یہ سن کر حضرت سلمان فارسی کہنے لگے یہودی تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ اور پھر وہ یہودی کہتا ہے اے سلمان دیکھو یہ کتاب ہماری ہے لیکن اس کتاب میں باتیں تمہارے نبی کی بیٹی کی لکھی ہوئی ہے، اس کتاب میں لکھا ہے جو آخری پیغمبر ہوگے ان کی بیٹی کتنی سکھی ہوگی کہ ان کے دروازے پر ایک غلام ایک مہمان کو لے کر آئے گا لیکن تب ان کے گھر پر کچھ بھی کھانے کو نہیں ہوگا اور وہ اپنے سر کی چادر بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرے گی۔ وہ یہودی کہنے لگا اے سلمان تمہیں جتنا بھی اناج چاہیے یہاں سے لے لو اور یہ چادر بھی لے جاؤ اور یہ چادر لے جا کر بیوی کے سر پر ڈال دو۔ حضرت سلمان فارسی اناج لے کر حضرت بی بی فاطمہ کے دروازے پر آ رہے تھے، وہ پیچھے دیکھتے ہیں تو ان کے پیچھے سمون یہودی بھی آ رہا تھا۔ حضرت سلمان پوچھتے ہیں اے یہودی میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ تمہارا کام تو ختم ہو گیا ہے۔ یہ بات سن کر سمون یہودی کہتا ہے کہ اناج حضرت بی بی فاطمہ کے دامن میں ڈال دو اور مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈال دو۔ سبحان اللہ۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ کو ان کی رخصتی کے وقت جو بھی زیورات ملے تھے یعنی کہ ان کی والدہ خدیجہ کے پاس جو بھی زیورات تھے وہ حضرت بی بی فاطمہ پہ رکھے ہوئے تھے اور ان کی رخصتی وقت ان کو دیے تھے۔ حضرت بی بی فاطمہ نے تمام زیورات اللہ کی راہ میں دے دیے تھے، اپنے پاس کچھ بھی نہ رکھا تھا، ہر وقت بی بی سادگی میں رہتی تھی اور اپنے پاس کچھ کھانے کا ہوتا یا نہ ہوتا ان کے دروازے پر کوئی بھی بھوکا آ جائے تو وہ کبھی بھی خالی ہاتھ نہ جاتا تھا۔ حضرت بی بی فاطمہ گھر کے تمام کام اپنے ہاتھوں سے کرتی تھی اور گھر میں بچوں کی پرورش بھی کرتی تھی، سارا دن چکی میں آٹا پیسا کرتی تھی، جیسے ہی رات ہوتی اللہ کی بارگاہ میں مصلی پر کھڑی ہو جاتی۔ کبھی کبھی تو ایسا وقت بھی آ جاتا تھا کہ حضرت بی بی فاطمہ کے ایک سجدہ کرنے پر فجر کی اذان ہو جاتی تھی۔ سبحان اللہ۔ اگر آپ سب کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ہمارے چینل اسلام ورلڈ کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔